देखिए, पाकिस्तान का जो शहरियत का कानून है वो बेसिकली पाकिस्तान सिटीज़नशिप एक्ट 1951 है। ये बताता है कि कौन-कौन जो है वो पाकिस्तान का सिटीज़न होगा। जो आपका एक स्पेसिफ़िक क्वेश्चन है कि कोई बंदा बैरून मुल्क से आया, सपोज़ फॉर एग्ज़ाम्पल एक अफ़गान नेशनल है, वो पाकिस्तान में आया और जिस तरह आजकल सिचुएशन है पिछले कुछ अरसे से कि गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम जो नेशनल हैं, दूसरे कंट्रीज़ के अफ़गान नेशनल हैं, उनको कहा जा रहा है कि अपने मुल्कों में वापस जाएँ, यहाँ पर गैर कानूनी क़याम ना करें। तो इस सिचुएशन को डील जो लॉ करता है वो हमारा द फॉरेनर्स एक्ट 1946 है। द फॉरेनर्स एक्ट 1946 का भी सेक्शन 14 ऐसे जो लोग जो फॉरेनर्स हैं, जो गैर मुल्की हैं, जो पाकिस्तान में आए हैं और जो यहाँ पर रह रहे हैं, उनको 2 कैटेगरीज़ में तक़सीम करता है। पहली कैटेगरी उन लोगों की है जो लीगली पाकिस्तान में आए, जो एक वैलिड वीज़ा के ऊपर पाकिस्तान में एंटर हुए और फिर यहाँ पर वो रह रहे हैं। और दूसरी कैटेगरी वो है जो इल्लीगली पाकिस्तान में एंटर हुए। इल्लीगली यहाँ पर इस सेक्शन में लिखा हुआ है इल्लीगली नोइंगली जो गलत तरीके से गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में आए। तो यहाँ पर आप ये भी फिर ज़हन में रखिएगा कि अगर कोई बंदा उसको पता नहीं है, वो अनजाने में वो बॉर्डर क्रॉस कर आया है, जिस तरह आप अक्सर तो सुनते होंगे कि पाकिस्तान से एक चूँकि बॉर्डर हम 2 मुल्कों के या 3 मुल्कों के मिलते हैं, तो वो गलती से बॉर्डर क्रॉस कर गया, तो उस बंदे का कानून मुख्तलिफ होगा उस बंदे से जो जानते-बूझते हुए पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर दाखिल हुआ। तो बेसिक कैटेगरीज़ बेसिकली 2 ही हैं, जिस तरह मैंने पहले डिस्कस किया कि एक वो बंदा है जो कानूनी तौर पर पाकिस्तान आया, उसको 2 महीने का वीज़ा दिया गया था या 3 महीने का या जितनी भी देर का, और वो उसकी जब वो वक़्त पूरा हुआ तो वो फिर वो वापस नहीं गया या उसने अपना वीज़ा एक्सटेंड नहीं करवाया, तो अब उसका जो स्टे है वो इल्लीगल स्टे हो गया है। तो वो स्टे यहाँ पर करना वो भी गैर कानूनी है। सेक्शन 14 सबसेक्शन 1 कहता है कि ऐसे शख्स को पकड़ा जाएगा और उसको सज़ा दी जाएगी और उसकी सज़ा जो है वो अप टू 3 इयर्स जो है वो इम्प्रिज़नमेंट है। अच्छा, दूसरी जो कैटेगरी है उन लोगों की जो पाकिस्तान में दाखिल ही गैर कानूनी तरीके से हुए और फिर यहाँ पर वो स्टे कर रहे हैं, उनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, ना एंट्री का कोई डॉक्यूमेंट और ना उन्होंने यहाँ पर आके अथॉरिटीज़ को कोई इंटीमेट किया है, ना कोई स्टे लिया है किसी कोर्ट से, तो उसको डील करता है सेक्शन 14 सब सेक्शन 2। वो इसकी सज़ा जो है वो अप टू 10 इयर्स इसकी सज़ा बताता है। और इसी द फॉरेनर्स एक्ट 1946 का सेक्शन 14 ए वो कहता है कि जो सेक्शन 14 सब सेक्शन 2 की कैटेगरी वाले जो लोग हैं, जो मुल्ज़िम हैं, जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में दाखिल हुए और यहाँ पर वो रह रहे हैं गैर कानूनी तौर पर, उनको बेल नहीं दी जाएगी। ये नॉन बेलेबल आप कह लें कि 14(2) जो है वो नॉन बेलेबल ऑफेंस है और 14(1) जो है वो बेलेबल ऑफेंस है। अब सेक्शन 14(1) की जो कैटेगरी है उसमें बहुत सारे वो अफ़गान नेशनल फ़ॉल करते हैं, जो पाकिस्तान में आए, वैलिड वीज़ा के ऊपर आए और उन्होंने आके यहाँ पर पाकिस्तानी जो ख़वातीन हैं, उनसे शादियाँ की और उन्होंने वीज़ा एक्सटेंड करवा लिए। इसमें हमारे पास बहुत सारे ऐसे केसेज़ हमें देखने को, सुनने को मिलते हैं जिनको 20-20 साल, 25-25 साल हो गए हैं पाकिस्तान में रहते हुए, वो वीज़ा एक्सटेंड करवाते हैं उसी बेसिस के ऊपर। अब एक सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि किसी पाकिस्तानी खातून से शादी करने वाले किसी फॉरेन नेशनल को पाकिस्तानी शहरियत सिर्फ इस शादी की बुनियाद पर मिलती है या नहीं मिलती? तो इसको हमारा जो लॉ डील करता है वो सिटीजनशिप एक्ट 1951 है। सिटीजनशिप एक्ट 1951 का सेक्शन 10 कहता है कि अगर कोई फॉरेन नेशनल खातून पाकिस्तानी नेशनल मर्द से शादी करेगी तो उसको ऑटोमेटिकली पाकिस्तानी सिटीजनशिप दे दी जाएगी। लेकिन अगर कोई फॉरेन नेशनल मेल किसी पाकिस्तानी नेशनल खातून से शादी करता है तो उसके ऊपर ये लॉ साइलेंट है। ये जो डिबेट है, ये जो डिस्कशन है, ये जो प्रोपोजिशन है, ये हमारी हाई कोर्ट्स में और हमारी सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी ये डिस्कस हो चुकी है। हमारी आला अदलिया इसको, इस लॉ को, सेक्शन 10 ऑफ पाकिस्तान सिटीजनशिप एक्ट 1951, इसको वो कहते हैं कि ये लॉ जो है ये इक्वलिटी की बेस पर वो नहीं है। जिस तरह हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 2A और आर्टिकल 25 वो कहता है कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, इक्वलिटी है, तमाम सिटीजन जो हैं वो इक्वल हैं इन द आई ऑफ लॉ।
تو یہاں پر جو ہے یہ ڈسکریمنیشن رکھی گئی ہے، تو اس کے اوپر ڈیفینیٹلی ججمنٹس بھی ہیں، لیکن ابھی تک اس کو نہ تو اس لا کو کوئی چینج کیا گیا ہے اور نہ ہی اس کے اوپر کوئی ایسی ڈیسائسو ججمنٹ آئی ہے کہ کسی پاکستانی خاتون سے شادی کرنے والے کو پاکستانی شہریت دے دی جائے، جس طرح کہ کسی پاکستانی مرد سے شادی کرنے والی فورن نیشنل خاتون کو دے دی جاتی ہے۔ اس کے اوپر میں آپ کو ایک تو ججمنٹس ہیں، ہماری جو فیڈرل شریعت کورٹ ہے اس نے 2008 میں ایک سوموٹو کیس تھا، وہ اس نے ایک نوٹس لیا اسی بیسس کے اوپر، اور اس میں اس نے اس لا کو کہا کہ یہ لا جو ہے یہ خلاف شریعت بھی ہے اور خلاف آئین بھی ہے، اس لا کو تبدیل کیا جائے۔ تو اس ججمنٹ کی بیس پر بہت سارے وہ لوگ، خاص طور پر وہ جو افغان نیشنل میل، ان کو ریلیف ملا جنہوں نے پاکستانی خواتین سے شادیاں کی ہوئی ہیں لیکن ان کا سٹیزن شپ کا سٹیٹس جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے۔ لیکن یہ جو فیڈرل شریعت کورٹ کی جو ججمنٹ تھی اس کو چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ کا جو شریعت ایپلٹ بینچ ہے، اور یہ جو اپیل ہے یہ آج تک بھی پینڈنگ ہے، 2008 سے لے کر آج تک۔ اور ہمارا جو آئین ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر فیڈرل شریعت کورٹ کا کوئی فیصلہ ہے اور فیڈرل شریعت کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف اگر اپیل فائل ہو جائے تو آٹومیٹکلی اگر وہ سپریم کورٹ سٹے نہ بھی دے اس فیصلے کے خلاف تو ویسے ہی سمجھا جائے گا کہ آٹومیٹکلی سٹے ہو گیا ہے، وہ جو فیصلہ ہوگا فیڈرل شریعت کورٹ کا اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا جب تک کہ وہ اپیل ڈیسائیڈ نہیں ہوگی۔ تو فیڈرل شریعت کورٹ کی جو ججمنٹ ہے اس کے خلاف اپیل پینڈنگ ہے، جب تک وہ اپیل کا فیصلہ نہیں ہوگا تب تک وہ صورتحال وہ کلیئر نہیں ہوگی، وہ ایمبیگوٹی رہے گی۔ فیڈرل شریعت کورٹ کی جو ججمنٹ تھی اس کی میں سائٹیشن کوٹ کر دیتا ہوں، یہ پی ایل ڈی 2008 ایف ایس سی پیج 1، فیڈرل شریعت کورٹ کا یہ جو لا جنرل ہے پی ایل ڈی کا اس کا پیج 1، سول شریعت اپیل نمبر 1 2008 کی اس کے خلاف فائل ہوئی جو ابھی بھی پینڈنگ ہے۔ اچھا، یہ جو ایشو ہم نے ڈسکس کیا کہ اس طرح کے معاملات میں کیا ہوتا ہے، اس کے اوپر جو لینڈ مارک ججمنٹس ہیں جو آج تک آئی ہیں وہ بہت بہترین 3 قسم کی 3 ججمنٹس ہیں، وہ نوٹ کر لیں۔ پی ایل ڈی 2024 بلوچستان پیج 33، یہ کیس ٹائٹل ہے معصومہ ورسز فیڈریشن آف پاکستان، بالکل اسی طرح کی پروپوزیشن تھی۔ ایک اور ججمنٹ ہے پی ایل ڈی 2016 لاہور 857 پیج، یہ کیس ٹائٹل تھا رخسانہ بی بی ورسز گورنمنٹ آف پاکستان، اور ایک اور ججمنٹ ہے ریسنٹ 2024 کی پشاور ہائی کورٹ کی پی ایل ڈی 2024 پشاور 57 پیج پر ہے یہ ججمنٹ، آمنہ ورسز فیڈریشن آف پاکستان۔ تو ان تینوں ججمنٹس میں یہ جو لا ہمارا سٹیزن شپ ایکٹ والا سیکشن 10 جو ہے اس کو ڈسکس کیا گیا ہے، اور اسی طرح کا ریسنٹ ایک اور ججمنٹ سپریم کورٹ کی آئی ہے۔ سپریم کورٹ نے ایک دفعہ پھر ہماری جو مقننہ ہے اس کو کہا ہے کہ اس کے اوپر صورتحال کلیئر کریں، لیکن ان ججمنٹس کی روشنی میں وہ تمام فورن نیشنل انکلوڈنگ افغان نیشنل جنہوں نے پاکستانی خواتین سے شادیاں کی ہوئی ہیں وہ یہاں پر اپنا اسٹیٹ جو ہے وہ ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں۔ پہلے وہ نادرا کو اپروچ کریں اپنا یہ سچویشن بتا کے، نکاح نامہ جو رجسٹرڈ ہے وہ لے کے، اور اگر نادرا اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کرتا تو پھر آپ ریٹ جورسڈکشن میں اپنے متعلقہ صوبے کی ہائی کورٹ میں کیس فائل کر کے تو اپنا جو اسٹے ہے اس کو ایکسٹینڈ کروا سکتے ہیں۔